प्यारे दोस्तों, अल्लाह ने चाहा कि आज तुम ये सुनो, क्योंकि आज वो तुम्हें बताना चाहता है कि तुम्हारी दुआएं सुनी जा चुकी हैं। हाँ, तुम्हारी हर वो फरियाद जो तुमने आंसुओं के साथ कही, हर वो दुआ जो तुमने खामोशी में की, अल्लाह ने उन्हें एक एक करके सुन लिया है। और अब अल्लाह तुम्हें उन 7 निशानियों के ज़रिए ये बता रहा है कि तुम्हारी दुआओं का जवाब आ चुका है। तुम शायद सोच रहे हो, काश कोई बता दे कि मेरी दुआ कब पूरी होगी। तो दोस्तों सुनो, अल्लाह तुम्हें जवाब दे रहा है, बस तुम्हें उन निशानियों को पहचानना है। ये वीडियो सिर्फ तुम्हारे लिए है, सिर्फ तुम्हारे लिए, ताकि तुम जान सको कि अल्लाह कभी खामोश नहीं होता। वो सिर्फ तुम्हें समझा रहा होता है कि कबूलियत करीब है। तो दोस्तों आओ, दिल थाम लो और इन निशानियों को दिल से सुनो, क्योंकि शायद इन्हीं में तुम्हारे सवालों का जवाब छुपा हो। कभी तुमने महसूस किया कि तुम बहुत रो चुके हो, इतनी दुआएं मांग चुके हो कि अब अल्फाज भी साथ छोड़ गए, और एक दिन तुम्हारा दिल अचानक खामोश हो जाता है। ना शिकायत, ना फरियाद, ना जल्दी, बस एक अजीब सा इत्मीनान। तुम सोचते हो शायद ये थकान है, लेकिन हकीकत में ये थकान नहीं, ये अल्लाह की पहली निशानी होती है कि वो तुम्हारी दुआ का जवाब देना शुरू कर चुका है। जब तुम्हारी दुआएं आसमान तक पहुंच जाती हैं, तो सबसे पहले अल्लाह तुम्हारे दिल में सुकून उतारता है। वो सुकून जो किसी लफ्ज़ में नहीं, किसी चीज़ में नहीं, बस तुम्हारे अंदर उतरने लगता है। ये वो लम्हा होता है जब तुम्हारे आंसू रुक जाते हैं और दिल आहिस्ता से कहता है, अब सब अल्लाह पर छोड़ दो। ये जुमला खुद अल्लाह की तरफ से होता है। वो तुम्हारे दिल के ज़रिए तुम्हें समझा रहा होता है कि तुम्हारी फरियाद सुनी जा चुकी है। इसी सुकून के बाद अल्लाह तुम्हें दूसरी निशानी दिखाता है, जो ज़ाहिर में मुश्किल लगती है, मगर दरअसल कबूलियत की अलामत होती है। दोस्तों, दूसरी निशानी जब ज़िंदगी में रुकावटें आने लगती हैं। अक्सर ऐसा होता है कि जब हम बहुत दुआ करते हैं तो हालात पहले से ज़्यादा बिगड़ने लगते हैं। लोग बदल जाते हैं, मौके हाथ से निकल जाते हैं, रास्ते बंद हो जाते हैं। हम समझते हैं शायद अल्लाह ने दुआ रद्द कर दी, लेकिन नहीं दोस्तों, ये अल्लाह का वो मरला होता है जहाँ वो तुम्हें गलत रास्तों से हटाकर सीधा उस जगह ला रहा होता है जहाँ तुम्हारी दुआ पूरी होने वाली है। कभी तुम्हें तन्हा कर देता है, कभी कुछ छीन लेता है, कभी तुम्हें रोक देता है, ताकि ताकि तुम थोड़ा ठहरो, सोचो और उसके मंसूबे के मुताबिक चलो। ये रुकावट दरअसल हिफाजत होती है, और यही दूसरी निशानी है कि अल्लाह तुम्हारी दुआ पर अमल शुरू कर चुका है। जब तुम्हारे अंदर सुकून उतरने लगे और तुम्हारे आसपास की दुनिया बिखरने लगे, समझ लेना तुम्हारी दुआ रद्द नहीं हुई, बल्कि कबूल होने के रास्ते पर है। दोस्तों, अल्लाह तुम्हें नए हालात, नए रास्तों और नई दिशाओं में ले जा रहा होता है। बस तुम रुकना मत, क्योंकि तुम अभी कबूलियत के सफ़र पर हो, और ये सफ़र सिर्फ उन लोगों को दिया जाता है जिन्हें अल्लाह ख़ास तौर पर चुनता है। कभी कभी तुम दुआ मांगते हो किसी चीज़ के लिए, और तुम्हारी ज़िंदगी में कुछ ऐसा बदलने लगता है जिसका उस दुआ से कोई ताल्लुक़ ही नहीं लगता, लेकिन तुम नहीं जानते ये अल्लाह की तीसरी निशानी है। दोस्तों, तीसरी निशानी, दिल में गुनाहों से बेजारी आना। दोस्तों, जब तुम्हारी दुआ सुनी जाती है तो सबसे पहले अल्लाह तुम्हारे दिल को पाक करने लगता है। तुम्हारे अंदर एक अजीब सा एहसास जागता है कि अब वो पुरानी चीज़ें तुम्हें सुकून नहीं देती। वो लोग, वो बातें, वो महफिलें, सब बेईमानी लगने लगती हैं। तुम्हारे दिल में नरमी आती है, आंसू खुद ब खुद आने लगते हैं, और तुम्हें हर नमाज, हर तौबा किसी नए सुकून के दरवाजे तक ले जाती है। दोस्तों, ये अल्लाह की निशानी है कि वो तुम्हारी दुआ पूरी करने से पहले तुम्हें उसके काबिल बना रहा है, क्योंकि अल्लाह कभी वो नेमत किसी नापाक दिल को नहीं देता जिसे वो महफूज ना रख सके। दोस्तों, चौथी निशानी, अल्लाह तुम्हें कुछ लोगों से दूर कर देता है। ये वो निशानी है जिसे ज़्यादातर लोग समझ नहीं पाते। जब तुम दुआ करते हो तो अल्लाह तुम्हारे आसपास का माहौल बदल देता है। वो लोग जो तुम्हें नुकसान दे सकते हैं, जो तुम्हारी मंजिल के रास्ते में रुकावट हैं, वो एक एक करके खुद दूर होने लगते हैं।
تمہیں دکھ ہوتا ہے، تم تنہا محسوس کرتے ہو، لیکن یاد رکھو یہ تنہائی سزا نہیں، یہ حفاظت ہے۔ اللہ تمہیں ایسے دلوں سے جدا کرتا ہے جو تمہیں کمزور کر رہے تھے، اور ایسے رشتے دیتا ہے جو تمہیں مضبوط بناتے ہیں۔ کبھی کبھی کسی کا دور ہو جانا تمہاری دعا کے قبول ہونے کی شروعات ہوتی ہے۔ تم نہیں دیکھ پاتے، لیکن اللہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ تمہیں کن لوگوں کے درمیان رکھنا ہے اور کن سے بچانا ہے۔ پانچویں نشانی، یقین کی روشنی۔ دوستو، یقین کی روشنی پیدا ہونا اور پھر آتا ہے وہ لمحہ جب تمہارے دل میں ایک عجیب سا یقین اترنے لگتا ہے۔ کوئی آواز نہیں آتی، مگر دل کہتا ہے اللہ سن رہا ہے۔ تم اب وہیں دعائیں مانگتے ہو، مگر بے چینی کے ساتھ نہیں، سکون کے ساتھ۔ تمہارے اندر ایک خاموش طاقت پیدا ہوتی ہے جو کہتی ہے میں جانتا ہوں میرا رب میرے ساتھ ہے۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب اللہ تمہارے اندر یقین کا بیج بو دیتا ہے، اور یقین دعا کی روح ہے۔ جب تم ان نشانیوں کو محسوس کرنے لگو، دل گناہوں سے پاک ہونے لگے، غلط لوگ خود دور ہو جائیں اور دل میں ایمان کی روشنی اترنے لگے، تو سمجھ جانا تمہاری دعا اب قریب ہے۔ دوستو، اللہ تمہیں صرف جواب نہیں دے رہا، بلکہ تمہیں اس دعا کے لائق بنا رہا ہے، اور یہی وہ مرحلہ ہے جہاں بندہ بدلتا ہے اور دعا حقیقت بننے کے راستے پر چل پڑتی ہے۔ جب تم صبر کے آخری کنارے پر ہوتے ہو، جب لگتا ہے اب کچھ باقی نہیں رہا، تو دراصل وہ لمحہ قریب آ رہا ہوتا ہے جس کے لیے تم نے اتنی دیر دعا کی تھی۔ دوستو، اللہ جب اپنی رحمت کا دروازہ کھولتا ہے تو وہ کبھی ایک ساتھ نہیں کھولتا، وہ آہستہ آہستہ تمہیں دکھاتا ہے کہ اس نے تمہاری دعاؤں کو کس محبت سے ترتیب دیا ہے۔ دوستو، چھٹی نشانی، چھوٹی خوشیوں کے ذریعے بڑا پیغام۔ کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ تم کسی بڑی دعا کے انتظار میں ہوتے ہو، مگر اچانک کوئی چھوٹی خوشی مل جاتی ہے، کسی کام میں آسانی، کسی غم میں تسلی، یا کسی شخص کے ذریعے ایک نرم سا پیغام۔ یہ چھوٹی خوشیاں معمولی نہیں ہوتیں، یہ اللہ کا طریقہ ہوتا ہے تمہیں یقین دلانے کا کہ میں تمہیں بھولا نہیں ہوں۔ یہ چھٹی نشانی ہے، اللہ تمہیں اشارے دیتا ہے کہ تمہاری دعا راستے میں ہے، بس وقت آ رہا ہے۔ یہی وہ لمحے ہوتے ہیں جب دل خود کہتا ہے ہاں میرا رب میرے ساتھ ہے۔ دوستو، ساتویں نشانی، دل کی گواہی۔ اور پھر ایک دن کچھ بدلے یا نہ بدلے، مگر تمہارے دل کے اندر سے ایک صدا اٹھتی ہے، میری دعا قبول ہو گئی ہے۔ کوئی ثبوت نہیں، کوئی اشارہ نہیں، بس دل کا یقین۔ یہی وہ لمحہ ہے جب اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں جواب دے چکا ہوتا ہے۔ تم محسوس کرتے ہو کہ سب ٹھیک ہو جائے گا اور تمہیں کسی چیز کا ڈر نہیں رہتا۔ یہ اللہ کی سب سے خوبصورت نشانی ہے کہ وہ تمہیں ظاہری جواب سے پہلے دل کا یقین دے دیتا ہے۔ اور تو جب تم یہ 7 نشانیاں دیکھو تو سمجھ لو تمہاری دعا سنی جا چکی ہے۔ اللہ تمہیں بتا رہا ہے کہ تمہارا سفر بیکار نہیں تھا، تمہارا صبر، تمہارے آنسو، تمہاری راتیں سب قبول ہو چکی ہیں۔ بس اب تھوڑا سا انتظار، اور کیونکہ تمہارا رب وعدہ خلاف نہیں۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو آگے دوستوں میں شیئر ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔